आज सुबह आप एक कोर्ट में पेश हुए। जी हुआ। वो कौन सी कोर्ट थी? ड्रग कोर्ट लाहौर। क्यों पेश हुए? एडवर्टाइजमेंट केस, यही झूठा केस। नहीं, वहां पे तो आप पेश होने की भी पाबंद नहीं है। नहीं, मैं पाबंद हूँ, मैं मुल्क की अदालतों का एहतराम करता हूँ। नहीं, लेकिन इदारों का एहतराम करता हूँ। आप कह दे कि आप पाबंदी नहीं। नहीं, मैं पाबंद हूँ। क्यों नहीं हूँ? नहीं, यहाँ पे तो आप बताने की लेकिन यहाँ पर एक हकीम नहीं बैठा जो मेरी दवाइयों को समझ सके, वहाँ उसके मिजाज को समझ सके। वहाँ अदालत में जज साहब बैठे हुए या हकीम बैठे हुए? उसकी तासीर को समझ सके। अदालत में जज साहब बैठे हुए या हकीम बैठे? जज साहब बैठे हैं, लेकिन वो उनको भी आप यही कह देते कि वहाँ पे कोई हकीम नहीं बैठा हुआ। कौंसिल के सदर से पूछेंगे। किससे पूछेंगे? रिपोर्ट कहाँ से आएगी? तिब्बिया कौंसिल से रिपोर्ट आनी चाहिए। मुकदमा तिब्बिया काउंसिल ने किया है या ड्रग इंस्पेक्टर ने किया है, जो कि गलत किया है। हमारे मुल्क में कानून के धड़े बने हुए हैं। होम्योपैथिक है सिंस 1 मिनट। देखिए, मुल्क में होम्योपैथिक चलती बिल्कुल है, यूनानी तिब देसी दवाइयां चलती हैं, एलोपैथी है, 3 शोबे चल रहे हैं ना। जो डॉक्टर की दवाइयां हैं उनको डॉक्टर चेक करें, हमें भी एतराज नहीं। ठीक। हिकमत की दवाइयां एक हकीम ही चेक करे। ये हिकमत की इब्तिदा यूनान से हुई। यूनान से हुई, जिधर से हुई। जो सुने आप सुन लेना, यूनान से हुई ना। जो डॉक्टर हमें चेक कर रहा है, सुने मेरी बात सुने। अगर मैं आपसे ये कहूं कि हिकमत ही गलत है तो क्या? व्हाट इज द जस्टिफिकेशन? आपके पास कोई लफ्ज नहीं है कि आप इसको गलत साबित करें। मुल्क में पढ़ाई जा रही है, मेडिकल कॉलेज हैं। आप मेडिकल साइंस को मानते हैं? मेडिकल साइंस को मानता हूं, बिल्कुल मानता हूं। आप मेडिकल साइंस को मानते हैं? बिल्कुल मानता हूं। और इवन देन तिब से वाबस्ता है? तिब से वाबस्ता हूं। क्या मेडिकल साइंस और तिब जी ऑन कॉन्ट्रेरी टू ईच अदर नहीं है? बराबर हैं। कैसे? इक्वल हैं। कैसे? वो फिजिशियन है एलोपैथिक मेडिसिन का, हम फिजिशियन हैं। मेडिकल टेस्ट में तो मेडिकल साइंस में क्लिनिकल एग्जामिनेशंस हैं जी। आपके यहाँ एग्जामिनेशन? हमारे यहाँ एग्जामिनेशंस हैं, तभी जाके हमारी कृषि कंपनी चल रही है, हमारी हमदर्द कंपनी चल रही है, वो आफ्ताब कृषि चल रही है। मैं आपकी कंपनी की बात कर रहा हूं। हाँ। मैं तिब की। वो एग्जामिनेशंस कहाँ से होता है? एक हकीम भी चेक होता है। कहाँ से? उसको ड्रग इंस्पेक्टर साहब आके चेक करते हैं। लेकिन उस ड्रग इंस्पेक्टर को ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी को तो आप मानते ही नहीं है। उसकी डिटेल रिपोर्ट्स होती हैं। उस ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी को तो आप मानते ही नहीं। चेक करे, यही तो मैं कह रहा हूं। उस ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी को तो आप मानते ही नहीं है। कैसे मानो? आप कह रहे हैं कि डिटेल का कारोबार, आप ये कह रहे हैं कि डिटेल रिपोर्ट लगी हुई है। कारोबार करते हैं। आपको एक मोची आकर समझाएगा, जूते का कारोबार करने वाला। आपकी गुफ्तगू में बहुत ज्यादा तजाद है हकीम साहब। आई एम सॉरी। तजाद नहीं है, मुझे आप कायल करें। बहुत तजाद। ना बोला तो ना बोला, अगर बोल पड़ा हूं तो मेरे सवाल का आप मुझे जवाब दें ना। मैं कह रहा हूं कि एक तरफ आप ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी को मानते नहीं है, दूसरी तरफ आप डीटीएल करा रहे हैं। एक तरफ आप ड्रैप को मानते नहीं है, दूसरी तरफ ड्रग कोर्ट के अंदर आप पेश हो रहे हैं। एक तरफ आप ये कह रहे हैं कि सामने बैठा हुआ हकीम नहीं है, दूसरी तरफ आप उस कोर्ट में पेश हो रहे हैं कि जहां पे बैठा हुआ जज है, हकीम नहीं है। खत्म कर ले, मैं बताता हूं। ये आवाज मैं ईवान में पहुंचाना चाह रहा हूं कि हिकमत का शोबा अलग है। हिकमत की दवाइयां हकीम चेक करेगा, डॉक्टर का शोबा अलग है, होम्योपैथी का शोबा अलग है। मेरी अर्जी है, होम्योपैथी के अंदर एक दवाई है नक्सवमिका, जानते हैं? नहीं, मैं नहीं जानता। नक्सवमिका नहीं, मैं नहीं जानता। व्हाट इज नक्सवमिका? कोई जानता है? नहीं, मैं नहीं जानता। नक्सवमिका कुचले के साथ को बोलते हैं, कुचला है। हमारी हिकमत में कुचला है नक्सवमिका। ठीक। खतरनाक जहर है। ठीक है, हम उसको मुदब्बर करके इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे अमराज में काम आता है। जस्टिफाइड। ठीक है, जस्टिफाइड। उधर नक्सवमिका इस्तेमाल होता है। देखिए हकीम साहब, हो क्या रहा है? मैदे के बहुत सारे अमराज में हो क्या रहा है? लोगों के जिगर उड़ रहे हैं, लोगों को स्टमक की बीमारियां हो रही हैं, लोगों के गुर्दे खराब हो रहे हैं। ठीक है, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो कार्सिनोजेनिक हैं। उनको लैब क्लिनिकल टेस्ट से नहीं गुजारेगी, अप्रूव करेगी, तो कौन क्लिनिकल टेस्ट से गुजारेगा? करेंगे। आपके पास क्या करेंगे? आपके पास एग्जामिनेशन में होती है, संख्या होता है उसमें, काली मिर्च में होता है संख्या। होता होगा क्या? होगा, पानी में भी होता है। पानी में भी आप संख्या डालते हैं। संख्या जहर है। हाँ, क्या होता है? डालते हैं ना, तरियाक करते हैं ना, उसको डाल के तरियाक कर देते हैं। बहुत क्या है? होम्योपैथी की दवाई है आर्सेनिक। व्हाट इज दिस? क्या है? वही है आर्सेनिक। संख्या को आर्सेनिक इंग्लिश में क्या कहते हैं? आर्सेनिक कहते हैं। हमारी हिकमत में कुछ तसमुल्फार का लफ्ज इस्तेमाल होता है। नहीं, मेरे सवाल को फिर आप ट्विस्ट कर। नहीं, मेरे सवाल का जवाब मैं ये कह रहा हूं, सवाल छेड़ा है, सवाल का जवाब। सवाल मेरा क्या है? मेरा सवाल नहीं सुना। मेरी बात सुने ना। मैं कह रहा हूं कि जिनके गुर्दे और जिनका लिवर, जिगर खराब हो रहा है, कह रहे हैं जिगर खराब हो रहा है, गुर्दे खराब हो रहे हैं, नेफ्रॉन खराब हो रहा है, आर्सेनिक की मिकदार ज्यादा जा रही है। यही बात है। आर्सेनिक की भी जा रही है, लेड की भी जा रही है, साथ में तांबे की भी, लेड की भी। हाँ, यही है, 2 चीजें कह रहे हैं। और आप कहते हैं कि और उसके साथ साथ स्टेरॉइड्स भी जा रहे हैं, स्टीरॉइड्स भी जा रहे हैं। 3 चीजें जा रही हैं, तो ये गलत है। स्टीरॉइड्स बंद की जाए, डॉक्टर ना दें। ये किसको कह रहे हैं? डेल्टा कार्टेल ना देना, गलत चीज है। मेडिकल स्टोर पे क्यों बिक रही है? अभी डेक्सामेथासोन डेकाड्रान क्यों बना?
स्टेरॉइड्स इसको बंद करवाएं, स्टेरॉइड्स हैं, गलत है ना। अभी आपने जड़ी बूटी का नाम लिया, सुन लेना, सुन ले, और आपने कहा ये जहर है, क्यों दे रहे हैं फिर आप? हमारी किताबों के अंदर ये टॉप की दवाई है, जहर अगर हम इसको सुन लें, जहर से तरियाक है, उसकी मिकदार है 1/120 मिलीग्राम, एक चावल का 8वां हिस्सा, ठीक, कुश्ते की सूरत में, ठीक, उसमें से मुज़र असरात खत्म कर दिए जाते हैं, ठीक है। वो जब उसके मुज़र असरात खत्म हो जाते हैं तो उसको अपने तरीके से हम दे सकते हैं, उसकी एक डोज है, ये फैसला उसकी एक मिकदार है। ये फैसला कौन करेगा? ये फैसला डीटीएल कर सकता है, ये फैसला That's what my point is. कर सकती हैं। That's what my point is. तो कर लें, यही तो मैं कह रहा हूं, तो लेकिन आप उसको मानते ही नहीं। हमारे अद्वियात जितनी तैयार होती हैं उन पे चेक एंड बैलेंस ड्रग इंस्पेक्टर करते हैं, जो कि गलत है। एक हकीम के पास ये लैब भी होनी चाहिए, ये अख्तियार भी होना चाहिए। आपके पास है? क्योंकि उसको पता है। आपके पास है? किसके पास लैब है? मेरे पास जितना अख्तियार है मैं वो कर रहा हूं। आपके पास लैब है? मेरे पास नहीं है। तो मेरे पास लैब नहीं है तो गलत कर रहे हैं ना। और मेरी बात सुने, आपके पास लैब नहीं है तो हुकूमत पाकिस्तान ने कहीं पर ये नहीं लिखा हुआ कि एक हकीम जब अपनी दुकान बनाएगा, कोई दवाई बनाएगा, तो वो उसी वक्त उसको लैब से चेक करेगा। हमारी बहुत सारी अद्वियात हैं जो जड़ी बूटियां हैं, पीपीसी के सेक्शंस हैं, सुन लें, पीपीसी की सेक्शंस हैं, बहेड़े, ड्रग एक्ट की सेक्शंस हैं जी, ड्रग रूल्स की सेक्शंस हैं, ड्रैप एक्ट 2012 है सर। आप कह रहे हैं कानून नहीं है, कानून है सर, अमलदारी नहीं है, अमलदारी नहीं है हकीम साहब। ये कानून डॉक्टरों का बनाया हुआ है, मेरी बात आप सुन इसलिए लें, आप मानते नहीं है। मेरी सुन लेना बात, यही तो तजाद है। मैंने कहा शोबे अलग अलग हैं, उनकी दवाइयों को उनको पता है, उनके लैब भी होनी चाहिए। कानून डॉक्टर्स का बनाया हुआ नहीं है सर, तरीकाकार अलग है। देखिए आप क्योंकि पार्लियामेंट में जाने की ख्वाहिशमंद हैं जी, कवानीन पार्लियामेंट के अंदर बनते हैं, ठीक है, कवानीन डॉक्टर नहीं बनाते, ठीक है, लेजिस्लेटर बनाते हैं, कानून साज बनाते हैं। क्योंकि अब आपने नेशनल असेंबली में जाना है ना सर? बिल्कुल जाना है। तो ये बात आपको ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए, ये डॉक्टर का बनाया हुआ कानून नहीं है। मेरी बात सुन लें, ये कानून ही गलत है। हकीमों का शोबा अलग क्यों नहीं किया जाता? वो डॉक्टरों के अंडर क्यों हैं? मैं तो कह रहा हूं उनको होना ही नहीं चाहिए। किसको नहीं होना अंडर चाहिए? की बात कर रहे हैं, हकीमों को होना ही नहीं चाहिए। क्यों? मैं तो ये कह रहा हूं, ठीक है, खत्म कर दें हकीमों को, मुझे कोई एतराज नहीं है, पूरे मुल्क से हिकमत उड़ा दें, होनी चाहिए। ये जो हम तनख्वाहें भर रहे हैं, ये जो सदर साहब सलीमी साहब को दी जा रही हैं तनख्वाहें, दूसरे हुक्मा को दी जा रही हैं, ये नहीं होना चाहिए। आप कहते हैं मैं तो उसके बैकग्राउंड, ये शोबा तलफ कर देना चाहिए। क्यों आया ये हिकमत? क्यों आई हिकमत? क्यों थी? कुछ ऐसी अद्वियात हैं, कुछ ऐसे नुस्खे हैं जो सिर्फ हिकमत से रिलेटेड हैं, ठीक है, उनमें उनका अच्छा इलाज है। कुछ ऐसी बीमारियां हैं, कुछ ऐसी बीमारियां कौन सी? बहुत सारी, जैसे गंठिया है, इसका इलाज डॉक्टरी में नहीं है, इसका मेडिकल साइंस में रोते हुए आते हैं मेरे पास, मेडिकल साइंस में कोई इलाज नहीं है। घुटनों के दर्द, स्टीरॉइड वगैरह देते हैं डॉक्टर, देते इलाज है ना, पेन किलर देते हैं, लेकिन वक्ती होता है। हमारे पास जो दवाई है, इसकी जो हम अक्सीर बनाते हैं, उससे बंदे 1 महीने में मुकम्मल ठीक हो जाते हैं। हकीम साहब जनाब, क्या आप एग्री करते हैं? आज आपने जो सारी बातें बताई कि आपके नाम के ऊपर स्कैम हो रहा है, वीडियोस गलत हैं, आप मर्दाना कमजोरी का इलाज नहीं करते, आपने शाहिद आफरीदी से मुतालिक बात ठीक नहीं की कि मैं औलाद नरीना का नुस्खा आपके पास है, किसी खातून को प्रेग्नेंट नहीं हो रही उसका इलाज आपके पास है, 80 साल की उम्र तक मर्द बांझ नहीं होता, नौजवान रहता है, ये सब वीडियोस आपकी नहीं थी, एक तो तय हो गया। ठीक, ये जितने माजून लोहा पाड़ हैं ये आपके नहीं है, नहीं है, ये जितनी प्रोडक्ट्स हैं आपकी नहीं, ये बात नहीं होगी। वो हुक्मा जो इस इलाज के नाम पे कभी दरख्त पे चढ़ जाते हैं, कभी तरह तरह की वीडियोस बनाते हैं, ये दुरुस्त करते हैं, ठीक करते हैं? मैं नहीं जानता ऐसे हुक्मा को। जो जर्मन हेल्थ सेंटर और फलाना दवाखाना लिखा हुआ होता है, ऐसे हुक्मा को खंबे पे चढ़ा हुआ देख लें, आपका आप मोटरसाइकिल उनका गारे में फंसा हुआ देख लें, आपके पास टाइम आपने देखा है? आई हैव नो टाइम। आपने देखा है गारे में फंसा हुआ मोटरसाइकिल को धक्का लगा के बाहर निकाल के खड़ा कर दें? नहीं, वो आपने देखा है? पहले लोगों के काम है, मेरे पास नहीं है फुर्सत। आप दिल पे हाथ रख के यकीन के साथ बताएं कि आपने ये वीडियोस नहीं देखी। मैंने नहीं देखी। या आप लाहौर से शुरू हो, फैसलाबाद जाएं, ट्रेन में बैठे तो आपने रास्ते में वॉल चॉकिंग नहीं, जर्मन हेल्थ सेंटर की वॉल चॉकिंग नहीं देखी? नहीं, मैं ऐसी बुरी चीजें नहीं देखता, ये आप लोग देखें। दिल पे हाथ रख के कहें यार, कह दिया, मैं नहीं देखता होता, मेरी आंखें बंद। और आज से पहले आपने नहीं? ना ना ना, सवाल ही नहीं पैदा होता, इस तरह के काम मैं नहीं करता होता। मैं एक शरीफ आदमी हूँ, नेक आदमी हूँ, आप मेहरबानी करें। हकीम शहजाद साहब की गुफ्तगू ख़ातिन हज़रात आपने सुनी। मेरा ख्याल है कि अभी इन्होंने पार्लियामान में जाना है, आर्टिकल जो दस्तूर पाकिस्तान है उसमें से आर्टिकल 62 और 63 भी निकाल देना चाहिए, जो सादिक और, वो तो मैं पहले ही कहता हूँ कि सादिक और अमीन तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी आखिर ज़मा की ज़ात है। उसके बाद इंसान क्या करता है, कैसे खिलवाड़ करता है और कैसे खुल्लम खुल्ला झूठ बोलता है, वो सब आपके सामने है। आई वुड लाइक टू ओपन दिस ऑगस्ट हाउस फॉर द क्वेश्चन फ्रॉम द ऑडियंस। चंद सवाल हैं हकीम साहब आपके,
میں آپ سے کیا پوچھوں جی, یہ یوتھ آپ سے کچھ پوچھنا چاہتی ہے. جی پوچھے. جی محمد عاطر صدیقی. ریحان بھائی آپ کا شکریہ, اور حکیم صاحب آپ کا بھی آنے کا بہت شکریہ. حکیم شہزاد مارخور صاحب, حکیم شہزاد صاحب آپ کا آنے حکیم کا شہزاد شکریہ. مارخور, مارخور صاحب, کیا ہے حکیم شہزاد مارخور صاحب آپ کا شکریہ کہ آپ سے سوال کرنے کا موقع ملا. میں چاہوں گا کہ آپ نا میرے ساتھ تھوڑا سا کاؤنٹر کیجیے گا, ٹھیک ہے؟ آپ یہ بتائیں کہ وہ جو ایک حکیم صاحب کی بات ہو رہی ہے جو درخت پہ چڑھ جاتے ہیں, جو گارے میں چلے جاتے ہیں, ان کو کیا سمجھتے ہیں آپ؟ اچھا سمجھتے ہیں ان کو, ان کے علاج یا ان کو کیا سمجھتے ہیں؟ تن شوق ہے, آج میں بتا دیتا ہوں تیرے کو. آپ نے کبھی چوک میں بیٹھا ہوا حکمت کے ریلیٹڈ بات, ذرا ادھر رکھیے گا, چہرے ادھر رکھیے گا جی, حکمت کے ریلیٹڈ بات ہے تو کر دیتا ہوں یار. حکیم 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 سب لوگوں نے ٹھان لی, حکمت کی دھجیاں اڑا دیں گے. شہزاد حکیم ملک سے فرار, وارنٹ گرفتاری, ڈرگ کورٹ میں جیلی ادویات کا دھندا, شہزاد حکیم کی ساری سندیں جیلی, آئی ڈی کارڈ ضبط, فلاں فلاں. چلیں جی, آپ لوگ مجھے اگر انجوائے کرتے ہیں, ڈسکس کرتے ہیں, اگر آپ کو میرے متعلق بات کر کے آپ کا ڈوپامین لیول ٹھیک ہوتا ہے, آپ کی سٹریس دور ہوتی ہے, آپ کے چہروں پر اگر سمائل آتی ہے, بندہ حاضر, میں حاضر ہوں جناب. آپ کامیڈین ہیں, آپ اگر مجھے کمیڈین سمجھتے ہیں تو سمجھ لیں, نہیں آپ کیا اگر میری وجہ سے آپ ہلا گلا کر سکتے ہیں تو اٹس اوکے, مجھے خوشی محسوس ہوتی ہے, میں نہیں فیل کرتا. آپ نے حکیم کی بات کی, آپ نے کبھی پہلے زمانے میں کبھی دیکھا چوک میں ایک حکیم بیٹھا ہوتا تھا کچھ سانڈے لے کے؟ کس نے دیکھا ہوا ہے؟ آپ نے دیکھا کیا تھا ادھر؟ 10-20 سانڈے پڑے ہیں مردہ لاشوں کی طرح, ساتھ میں ادھر وہ تیل بھی نکال, ابھی بھی کہیں کہیں پہ پڑے ہیں. اس نے جناب ایک شیر کو مار کے اس کے دانتوں کے اندر وہ تاریں لگا کے اس کی کھال کے اوپر لے کے وہ شیر بھی رکھا ہے, رچھ بھی ساتھ رکھ دیا, باندر بھی رکھ دیا, گوہ بھی آپ کو دیکھنے کو ملے گی. کیا ہے, واٹ از دس؟ یہ کوئی علاج ہے کیا ہے؟ وہ بھی حکیم کہیں گے اس کو؟ میں نہیں, یہ بھی حکمت میں ہوتا ہے. جسٹ اٹریکشن, اٹریکٹ کرنا, پبلک کو اٹریکٹ کرنا, لوگوں کے سامنے یونیک چیز کرنا, ایسی کرنا جس کو ڈسکس کیا جائے, ایسی کرنا جس کے اوپر بات کی جائے, بے شک اس کا مذاق اڑایا جائے, ٹھیک ہے, ایسے ہنسی مذاق والی بات. لیکن کچھ ایسے نام نہاد پڑھے لکھے میں کہوں گا جو اس طرح کے سٹنٹ کو دیکھ کرنا وہ کوئی سیکھ پا ہو جاتی ہے. نہیں, وہ ایڈورٹیزمنٹ رولز کے خلاف ہے نا. اچھا حکیم صاحب, یہاں میرا سوال ذرا تھوڑا سا رہتا ہے. ہاں جی. اچھا, آپ ان کو حکیم نہیں مانتے یا وہ نہیں مانتے؟ نیشنل کونسل آف طب جو ہے ان کو ٹھیک مانتے ہیں؟ بالکل ٹھیک مانتے. ان کے پریزیڈنٹ صاحب ان کے پاس گئے ہیں, انہوں نے ان کے نسخوں کو ویریفائی کر دیا. وہ ان کا مسئلہ ہے, انہوں نے کیوں کیا؟ نہیں, آپ نہیں مانتے, وہ مانتے ہیں اور انہوں نے کر دیا. اسی طرح وہ آپ کو بھی کر دیں گے, ایسے اور بھی حکیموں کو کر دیں گے. تو اس کو کیا کہیں گے آپ؟ نیشنل کونسل آف پریزیڈنٹ صدر صاحب دیں گے, اس کا جواب دے میں نہیں ہوں. ایسے تو وہ نہیں, وہ نیشنل کونسل فار طب جس کا سرٹیفکیٹ آپ دھڑلے سے اور فخری انداز میں لہراتے ہیں, اس کے اوپر سوال اٹھا دیا انہوں نے. تو سوال اٹھا دیا ہے تو اس کا جواب کون دے گا؟ نیشنل کونسل فار طب کا نمائندہ دے سکتا ہے. نمائندہ نہیں, صدر دے گا, جس نے اس کو ویریفائی کیا اور اوکے کیا. غلط کیا ویریفائی, وہ جواب دے گا. نہیں, مجھ سے کیوں پوچھیں گے آپ اس کی حکمت کو نہیں مان رہے نا. سن لیں میری بات سنیں. آپ کو چلیں آج کھول دیتے ہیں بات, مجھے بتائیں اس میں آپ کو برا کیا لگا؟ نہیں, آپ سے پوچھ رہے ہیں ہم, آپ کو برا لگا نا, آپ کہہ رہے ہیں میں اس کو حکیم نہیں مانتا. دیکھیں, میں اس لیے نہیں مانتا, میں نے اس کی سند نہیں دیکھی ابھی تک, میں نے اس کے ڈاکومنٹس نہیں دیکھے, میں اس کی دکان پہ کبھی نہیں گیا, میں نے اس سے کبھی کوئی پھکی نہیں لی, میرا وہ واقف نہیں ہے. لینا چاہیں گے؟ ضرورت نہیں ہے. میں نے خود جو اپنی پھکیاں پہلے کھائی ہیں ان کا توڑ ڈھونڈتا پھر رہا ہوں. جی, اگلا سوال. سر بہت شکریہ, میں اس لیے پوچھ رہا تھا کیونکہ آپ نے ڈگری دکھائی ہے. کتنا ڈگری ہوتی ہے اصلی ہو یا جعلی؟ سنیں, ایک ہوتا ہے ٹارگٹ کرنا, کسی بھی بندے کو, کسی پیر کو ٹارگٹ کر دینا, کسی ڈاکٹر کو ٹارگٹ کر دینا, کسی حکیم کو اس کی نیگیٹو سامنے لا کے. ہر بندے کی زندگی میں جہاں پازیٹیو باتیں ہوتی ہیں وہیں کوئی کہیں نہ کہیں پہ وہ اس کی غلطی ہوتی ہے. آپ ایسے کہیں جہاں نیگیٹو باتیں وہیں کوئی نہ کوئی پازیٹیو بھی ہوگی. لازمی بات ہے, نیگیٹو اور پازیٹیو ملتی ہیں تو بات ہوتی ہے, ٹھیک ہے. آپ کہیں کہ آپ بالکل جناب دنیا کے دودھ کے دھلے ہوئے شخص ہیں, ایسا ہو نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی مخلوق میں سے غلطیاں خطائیں انسان سے ہو جاتی ہیں. لیکن یہاں پر ادھر ہمارے ڈیجیٹل میڈیا پہ کچھ ایسے اینکر پرسن, کچھ ایسے لوگ ہیں جو کسی ایک شخصیت کو ہٹ کرتے ہیں, ٹارگٹ کرتے ہیں. الفاظ کا ہیر پھیر ہے, بناؤ سنگھار ہے. اگلا سوال لیں. جی ریحان بھائی بہت شکریہ آپ کا. جی, تھینک یو ویری مچ. محمد جمیل نام ہے میرا,
اور حکیم صاحب کا بہت شکریہ آپ کا بھی. اچھا آپ سے ایک سادہ سا سوال ہے کہ فیم حاصل کرنے کے لیے آپ نے نیگیٹو سادہ سوال نہیں کرنا, ٹیڑھا میڑا سوال جتنا کر سکتے ہو. چلیں شارٹر آج اچھے موڈ میں ہوں کر لو. اچھا یہ موڈ ابھی اچھا ہوا ہے, پہلے بھی اچھا تھا. اچھا آپ نے فیم حاصل نہیں پڑ گئے تو عوام بتائے مجھے. جی سوال جی حکیم صاحب آپ نے فیم حاصل کرنے کے لیے نیگیٹو وے ہی کیوں استعمال کیا؟ کون سا نیگیٹو ہے؟ اور وہ کہیں گے وہ ویڈیوز ہی میری نہیں ہیں. انہوں نے کہا کہ فیم حاصل کرنے کے لیے میں نے نیگیٹو وے ہی کیوں استعمال کیا. سوال کلوز ہے. جی سوال ختم ہو گیا. جی آپ اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کی ویڈیوز جو ہیں وائرل ہیں اور ہر بچے کے پاس موبائل میں ویڈیوز ہیں. میں بتا دیتا ہوں, سوال ختم ہو گیا. جی سر. نیگیٹو وے سے مراد مجھے بتائیں. میں نے ویسکٹ پہنی ہوئی ہے, جی قمیض پہنی ہوئی ہے, جی بالکل, کپڑے میرے پورے ہیں, جی, یا کوئی مطلب اس طرح کی کوئی سچویشن ہے جس میں آپ مجھے کہہ سکیں کہ بندے نو تمیز ہی نہیں, مطلب اعتراض کے قابل اعتراض, یہ جو اس طرح کے 1 منٹ آپ نے ان کی میرے سوال نہیں آپ سنا. کا سوال میں نے سن لیا. اب آپ جواب دینے کے آپ بھی پابند ہیں اور سننے کے پابند بھی ہیں. آپ نے آج کل ٹک ٹاک کے اوپر دیکھا ہوگا کہ فلاں کی لیک ویڈیو دیکھی نہیں. کس نے دیکھی؟ مکر کیوں رہے ہیں؟ جواب دیں. نہیں دیکھی. انہوں نے نہیں دیکھی تو کہہ رہے ہیں نہیں دیکھی. سنی ہے؟ نہیں سنی. نہیں سنی. نہیں میں نے دیکھی بھی ہے, سنی بھی ہے. میری کوئی اس طرح کی ویڈیو آپ نے دیکھی؟ لے آئیں دکھائیں. وہ سوال ہی نہیں ہے, یہ ان کا سوال ہی. نیگیٹو وے سے مراد کیا ہے؟ کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں آپ نیگیٹو وے سے مراد کیا ہے؟ آپ اگر مثلا میں کیا ایسا کر رہا ہوں آپ صرف جس میں آپ کو لگتا ہے کہ میں نیوڈ ہوں, میں نیگیٹو ہوں, میں نے کوئی کپڑے اتارے ہوئے ہیں, یوں کھل کے بات کرتا ہوں, آپ کو کیسے لگا؟ ایسی بات نہیں ہے. آپ نے اگر وہاں پہ دمے کا علاج کرتے آپ اس پہ کیوں نہیں آپ نے ایک ویڈیوز بنائی, اپنی جو ہے پوسٹ بنائی دمے کا کرتے؟ قوت بہا کا علاج کون کرے گا؟ وہ آپ کی بات صحیح ہے, لیکن آپ نے قوت بہا کا علاج کرنا جرم ہے؟ آرٹیکل دکھائیں. نہیں وہی کرتے ہیں نا آپ. تو میں کرتا ہوں کیا ہے اور مانتے بھی نہیں آپ کے کرتے ہیں. اس کو نیگیٹو وے کہیں گے. آپ مانتے بھی نہیں کہ میں سوال ٹھیک کریں. قوت بہا کا علاج کرنا کوئی نیگیٹو وے نہیں ہے. کوئی نیگیٹو وے ہے تو بتائیں. کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ گھروں میں بچے بچیاں دیکھ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں آپ؟ کوئی اور سوال کریں. بچے بچیاں یہ ویڈیو نہ دیکھیں. اچھا ایک چھوٹا سا سوال اور کہ آپ کو اپنے نام کے ساتھ ایک عجیب سا آئرونک سا سر نیم لگانے کی ضرورت کیوں پڑی؟ وہ بندوق کی نوک پہ لگایا کسی نے. اچھا ان کو بہت سے لوگ بندوق کی نوک پہ لگا گئے ہیں کیونکہ یہ اسی سر نیم سے ہی مشہور ہیں. آپ ادھر ہیں؟ نہیں مجھے نظر آ رہا ہے یہاں سے. آ رہا ہے؟ کیا لکھا ہوا اس کے اوپر؟ بالکل آپ کا نام لکھا اس کے کیا لکھا ہوا؟ نام بتائیں نا. ادھر مجھے دکھائیں, میں بتاتا ہوں. دکھائیں کیا لکھا ہوا. ان کو پریشر میں کیوں لا رہے ہیں؟ یہ بتائیں, دکھائیں اس کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے. میری آئیڈینٹی آئیڈینٹی کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے؟ حضور میں اینک لگا لوں اگر جان کی مان پاؤں. جی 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 جی. شہزاد احمد آگے سن آف ملک خدا بخش. ٹھیک ہے. اور کیا لکھا ہوا ہے اس کے اوپر؟ اس کے بعد آپ کی ڈیٹ آف برتھ وغیرہ پڑھ کے نہیں, اس کے بعد آپ کا پتہ ہے. تو اس پہ حکیم بھی نہیں لکھا ہوا. کوئی بات نہیں, اس کے اوپر لکھا نہیں. ایک منٹ, نہیں اس کو چھوڑیں. یہ آپ کا آئی ڈی کارڈ پڑھے ہوئے ہیں آپ؟ سنیں نہیں پڑھے ہوئے. نہیں سوال میری بات سنیں. حکیم صاحح ادھر بیٹھے فریم سے آؤٹ ہو رہے ہیں. آپ فریم سے آؤٹ ہو رہے ہیں. ادھر بیٹھے فریم سے نہیں, ادھر بیٹھے. یہ ذرا اینک نظر آتا ہے آپ کو؟ یہ کیا ہے؟ یہ طبیب شہزاد ہے. سنیں نہیں لکھا ہوا ہے نیشنل کاؤنسل فار طب. آپ کا آئی ڈی کارڈ ہے. میری بات سنیں, آئی ڈی کارڈ تو یہ ہے. سنیں پہلے آپ یہ دیکھ لیں. آپ کا سن لیں, میری بات سنیں. ادھر یہ مجھے دکھائیں نیشنل کاؤنسل فار طب کا یہ جو سرٹیفکیٹ ہے یہ بھی دکھائیں. یہ دکھائیں مجھے. آپ شکر ہے میں 2 ورق کے لے. آپ کی جب دانیہ شاہ تو منجی ٹھوک دینی تھی. آپ کی جب دانیہ شاہ صاحبہ سے شادی ہوئی تو آپ نے یہ دکھایا تھا کیا؟ یہ دکھایا تھا. میں نے جو چیز ان کو دکھائی ہے میں آپ کو نہیں دکھا سکتا. جو چیز آپ نے دکھائی ہے آپ کو نہیں دکھا سکتا. وہ مولوی صاحب کو دکھائی تھی. دیکھیں آپ نے اس کا نام لیا. نہیں میری بات, اس نے دیکھی میری شرافت, دیکھیں میری ایمانداری, میری پارسائی, میری محبت. سنیں آپ کی محبت ہوگی جی, وہ پتہ نہیں کس وجہ سے ہوگی, وہ بھی شاید کچھ دکھایا تھا تو ہوئی ہوگی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو آپ